Bhutani, Sangatani. I'm also thankful to all the guests who came from different area. मैंने ख्याल है ये एग्जीबिशन के शुमा संगता भुंगेज कुता केचे पैदावार नाए केच एक ज़माने या प्रोड्यूसर्स बुता आइए दूसरी चीज वती बुतगा बदकिस्मती या मानू कंज्यूमर मैं एक हम च डरना के मुर्गम च डरना के ना हम च डरना के माँ सरपंदी के अगम मावती नाहारा मैं कराई वक्ती में सोर्स ऑफ इनकम से यके नाई दूमी काटने या कुट्टगी चा दश्ता भी सीमी दश्ते वर्कता लाइस्टॉक है मैं कह रहा देखे मैं चीज बनना या जमाने ही बुता के गल्ला में बुता ब्रिज में बुता पस में बुता एक में बुता मुर्ग में बुता किसी जमाने में हम लोग प्रोड्यूसर्स थे तमाम चीजें हमारे यहाँ पैदा होती है अब हम कंज्यूमर आ रहे हैं हमारी हर चीज बाहर से माँ इधर में कारोबारी संगत रिश्ता माँ निगुमा दस्तबंदी की अन्नू अम्मा सेक्टरी इंडस्ट्रीज गुमा कब्जता के तो वही इंडस्ट्रीज अमा मर्दम के कारोबार करना आहन इलाट का तक के समार इंडस्ट्रीज शुरू भी थे दोमी माँ संगतानी में एक दस्तबंदी की कि पिछा हर चीज है एक मौसम है हिंदुस्तान और ना हर वक्त आरग खास तौर मर्गी भी मीनानी भी सूरी भी वशी गम आउद इस्तेमाल भी भले मैं करा मारा बेने मत कुरान आवादों देखे जागा से ना रमजान अभावी नो अगम में नौजवाने की आदत की स्टार्ट जता ये रमजान माए तैयारी है बिकना हो वही प्रोडक्शन मस्तर शहरा सर बिकना चाहे क्वेटा भी चाहे कराची भी चाहे इस्लामाबाद भी जैसे मैं कह रहा मच्छे नाए प्रोडक्शन कम बुता एदा ताना आप सरे जिम्मेदारी भी कम बाज फार्म कोरे आदस्ता जो सके चलोए भी मीरी खत्म है देमा कल्ला खत्म है सोहरानी खत्म है गिरना खत्म है अगर यकियाल कसानी फौर भी अस्तवास अगर इसे कीमत बेबड़ी गुड़ मर्दों पता कैसे मच्छे ने मगर हो वरे की मता मनी ना रंदी कैसे अजदा सदा द्वाजा सदा आवार बाब उत्तगा मकुबत देगती बहा मकुते ना होती पसो को खाना बेदाते ना द्वाजा सदा तो बिजने उदाहरण 10 रुपया कभी 20 रुपया 10 रंदना मच्छे सरा थोड़े सर अब वो मच्छे कनूक नहीं नुमांगो शौसर दस्तबंदी कही कि हमें 3 वायदे रमजान शरीफ पे तैयारियां बिका और रमजान आवती नाहा देखे जागा सर पे काम बाकी कमोबाज इशारा साइंटिफिक होता है वैक्यूम क्लीनर्स मैं बदकिस्मती इस अंतर्गत कि माँ हेरा फैक्ट्री जोड़ को 2014 ना 50 करोड़ है कि आई यार कैसे या कज़ार एक जन के कैसे कोल्ड स्टोरेज ही अस्ता इटालियन कैसे पीसी बने तो का एक मशीन हमारा याद भी था 63 तुरबत आगस्तीन डेट फैक्ट्री होता मर्ची बदकिस्मती नीस्ते माँ जोड़ को दा लेकिन पदा बेईमानी माँ को शुमार दस्तबंदी गई गो वजह यूसुफ शुमारा वजह अलीम शुमारा शुमा बुरु है मवा को शगा दम बुरता अमा आस्ते ने वो पिटीशन भी जना कि भाई इधर
کہ امام نشین لگ گتا نشین جن پی سی ہونے مطابق نہیں کسی اسٹارٹ کرنے کا نظام دورندہ نہ مشتگوں کہ بھئی شما بیا اسٹارٹ کرنے پاری ہم نہ چلے نہرہ شتا ایرانی اب چلنا رانگنا اجدہ ستا زورگاں شیر دوازہ ستا زورگاں نو منہ مارا بشید بود کہ میں چوکے دا اتکگاں گنڈوان میں نزدیک کا مارا یہ وقتی میں گیشتنی آمدنی غریب آدو چھیں دو چارہ ماں پروموٹ پہ کنا نہارا پروموٹ پہ کنا اور سمال انڈسٹریز اچھو بنڈوا گوشت کہ انگیشی ماں کیکا جوڑ پہ کنا تو باید ہمشی کہ ماں بڑا دیکھے نام ہوارا ماں موزاتی پرچہ ہوارا رمضان بھی موزاتی ہے ماں ہوارا ماں وہ بائدیں وطیہ پورا کجا ملکیں کے دگرے پوتی جندے کرا موچی تھی انگا دارو 400 گندرہ موزاتی بازو دی عام ایرانی تو پنجوری موزاتی ہے بابزور ہمکتا دردی پدو بلے تو ایرانی پر سے زور ہے تو من واجہ شمارا مبارک بات پیش دیں شمیں ٹیم آرہ نائے پروموٹ کرنا ضروری ہے بلے نائے پروموٹ کرنے کے واسطہ شمیں ٹارگیٹ بھی آگ اس نے رمضان شریف رمضان مادوک اکا نہ ہوا باقی وقتا معاشمہ ورن نے بلے دگے مردم نہ ہوا ومی کا پاما میں نتوارا کہ شمارا کسی عزت داتا اللہ شمارا عزت بھی دیا